हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। इस्लामी चाँद जब उरूज से ज़वाल की तरफ जाता है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस निज़ाम के साथ इंसानी सेहत और इंसानी फितरत के भी बहुत से पहलू जोड़े हैं। ज़वाल की तरफ जब ये चलता है तो आखिरी तवारीख़ जो हैं 19, 20, 21 ये बहुत ख़ासियत की हामिल हैं। जैसे अभी रजबुल मुरज्जब की 19, 20, 21 आने वाली है, फिर हर माह में ये तारीख़ लौटती है और ये दोबारा इंसान की ज़िंदगी में बार बार आती रहती है। तो इनमें इंसान ख़ास अमल कर ले, अल्लाह तबारक व तआला इसकी ज़िंदगी से जो गर्दाब है, जो टेंशन है, जो ज़वाल है वो ज़ाइल कर देते हैं और अल्लाह इसको इज़्ज़त और तरक्यात से नवाजते हैं। चूँकि चाँद का इंसानी जबिल्लत से बहुत ज़्यादा ताल्लुक़ है, पहले जितनी उम्मतें आई हैं उनको चाँद का निज़ाम अक्सर नहीं मिला, और लेकिन नबियों के जितने भी शरीयतें थी उनमें चाँद ही का निज़ाम था, लेकिन उम्मतों ने उसको चेंज करना शुरू कर दिया। यहाँ तक कि सूरज के निज़ाम को आज दुनिया में एक बड़ा निज़ाम समझा जाता है, शमसी को, लेकिन चूँकि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आलमी नबी हैं और दायमी नबी हैं, और अल्लाह ने आपको आलम पूरे का नबी बनाया, और आपकी शरीयत चूँकि आलमी है, आपका निज़ाम आलमी है, आपकी किताब आलमी है, तो अल्लाह ने आपको निज़ाम भी आलमी अता फरमाया कि चाँद का निज़ाम है, कमरी निज़ाम है। अब शमसी वाले जो है बहुत ख़ता खा जाते हैं, बहुत फंस जाते हैं निज़ाम में, तो फिर वो कमरी की तरफ लौट आते हैं। दुनिया में ऐसे बहुत से खित्ते हैं जहाँ सूरज नहीं निकलता, या निकलता है तो 6-7 माह के बाद निकलता है, या बाज़ औक़ात जो है निकलता ही नहीं है, या बिल्कुल निकला ही रहता है। तो ये सारा जहाँ शमसी निज़ाम है वहाँ फिर वो कमरी को फॉलो करते हैं। तो कमरी का निज़ाम इंटरनेशनल निज़ाम है, और इसको अल्लाह ने इंसान की सेहत के साथ, इंसान की फसलों के साथ, खुराक के साथ और हर चीज़ के साथ मुंसलिक किया है। अब चाँद को आप देखिए कि चाँद को जब इंसान देखता है तो इंसान को सुकून और सुरूर मिलता है, और अल्लाह ने जो है उसको जब उरूज होता है, जब वो बद्र मुनीर बनता है, फिर उसके बाद वो ज़वाल की तरफ चलता है, फिर वो आहिस्ता आहिस्ता बारीक होना शुरू होता है। ये आखिरी तारीख़ें हैं, चूँकि 17, 19, 21 ये 3 तारीख़ों को नबी अलैहिस्सलाम ने भी बड़ी अहमियत दी है, और उम्मत को उसकी तलक़ीन भी फरमाई है हुजामा लगाने की ख़ास तौर पे इन तवारीख़ के अंदर। तो 19, 20, 21 अगर आप 17 को भी साथ शामिल कर लें, 17 से लेकर 21 तारीख़ तक अगर चाँद के जो डेज़ हैं, इन दिनों में आप मगरिब की नमाज के बाद, चूँकि चाँद चेंज होता है, उसका ज़हूर होता है वो मगरिब की नमाज के बाद होता है, तो रात शुरू होती है, मगरिब की नमाज शुरू होती है बाद, तो मगरिब के नमाज के मुत्तसिल आप ये अमल करें, और वो अमल बड़ा मुख्तसर सा है कि आप मगरिब के नमाज के बाद 17 तारीख़ से लेकर 21वीं ताक रात तक, 17वीं ताक रात से हर मुल्क में चाँद की जो ताक रात होती है 17 कल होगी, तो उससे पहले जो रात आएगी उसे रात बोलते हैं उस दिन की। ये तो अक्सर लोगों को पता नहीं होता, वो सवाल करते रहते हैं जी अब ये 17वीं कब है, आज 17वां दिन गुज़र के है 17वीं रात या 17वें दिन से पहले है। तो मुसलमान को ये चीज़ जहन नशीन कर लेनी चाहिए कि इस्लाम में जो रात है वो पहले आती है और दिन बाद में आता है, तो इसलिए रात का ताल्लुक़ जब आप 17वीं रात कहेंगे तो वो दिन से पहले जो रात होगी, 17वें दिन से पहले जो रात होगी, ये बाद में नहीं है, बाद में 18 शुरू हो जाएगी। तो इसलिए 17वीं रात से मगरिब की नमाज से आपने 33 मरतबा, 33 मरतबा आपने ये सूरह आले इमरान की आयत का हिस्सा है, सूरह आले इमरान की 26 नंबर आयत है, और आयत का हिस्सा है वतुइज़्ज़ु मन तशा वतुज़िल्लु मन तशा। भाई इतना सा जुमला है, अब सारे पढ़ लीजिए। वतुज़िल्लु आता सबको है, देखिए अब इसमें अल्लाह ने इज़्ज़त कौन देता है, ज़िल्लत कौन देता है। अब ये हर महीने तकरार करना है आपने, क्योंकि कोई दुनिया का बंदा इज़्ज़त नहीं दे सकता, कोई ज़िल्लत नहीं दे सकता। लोग निज़ाम चलाएंगे ज़िल्लत के, वहाँ से इज़्ज़त निकल आएगी अल्लाह जब देना चाहेगा। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अगर जलील करना चाहे तो सारे तख्त पे ही बिठा दें तो जलील होगा, हुकूमत में आके जलील होगा, इक़्तिदार में आके जलील। लोग होते ही नहीं होते, गालियाँ खाते हैं, बुरा उनको कहा जाता है। असल चीज़ क्या है, इज़्ज़त दिल में होती है।
تو اس لیے یہ دلوں میں جو عزت پیدا ہوتی ہے، دلوں کی عزت دل کا نام ہے۔ جب خلیفہ ہارون الرشید رحمۃ اللہ علیہ کو دربار میں بیٹھا ہوا تھا تو ایک دم جو ہے ایک شور کی آواز آئی۔ اس نے کہا یہ شور کیسا ہے؟ اپنے سپہ سالاروں کو کہ دشمن نے حملہ کر دیا ہے، تیاری کرو، فوج کو الرٹ کر دیا۔ تو بعد میں کسی نے بتایا کہ وقت کے بہت بڑے عالم محدث ابن مبارک رحمۃ اللہ علیہ، انہوں نے جب درس دیتے تھے تو آپ کے درس حدیث میں 10,000 طلبہ بیٹھتے تھے، اور امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے ماہناز شاگردوں میں سے ہیں۔ تو آپ نے چھینک آنے پر الحمدللہ کہا تو تلامذہ نے، شاگردوں نے یرحمک اللہ کہا، تو وہ مشترک انہوں نے چونکہ بولا تو آواز اتنی گونجی کہ دربار تک پہنچ گئی۔ اب اس نے کہا کہ جاسوسوں نے آ کے بتایا، انٹیلیجنس والوں نے، کہ یہ تو ابن مبارک ہیں۔ انہوں نے یار الحمدللہ کہا تو ہارون الرشید نے کہا کہ بادشاہ تو میں ہوں لیکن لوگ محبت ابن مبارک سے کرتے ہیں۔ تو ملکہ زبیدہ نے کہا کہ تمہاری حکومت لوگوں کے جسموں پر ہے، اور وہ آدمی ہے ابن مبارک جس کی حکومت لوگوں کے دلوں پر ہے۔ تو یہ دلوں کی جو محبت ہے نا، میاں بیوی میں پیدا ہو جائے، اولاد میں پیدا ہو جائے، خاندان برادری میں پیدا ہو جائے۔ میاں بیوی رشتہ ازواج میں منسلک ہوتے ہیں لیکن دلوں کی محبت نہیں ہوتی، بعض اوقات ایسے ہوتا ہے نا، خون اپنا ہے بیٹا لیکن محبت نہیں ہے، بیٹی ہے، مجھے روتے ہیں۔ کل بھی مجھے باہر کنٹری سے ایک خاتون رو رہی کہ میری 14 سال کی بیٹی ہے، اسکول میں گئی، روز جا کے بتاتی تھی میرے گھر میں بڑا ظلم ہو رہا ہے، ایسے ہی جھوٹ بولتی تھی۔ وہاں کے اداروں نے اس کو وہاں سے لیا اور دارالامان میں VIP رکھ لیا، اور وہ اپنے دوستوں کے ساتھ گھومتی پھرتی ہے، گھر نہیں آتی۔ 14 سال کی بچی ہے، چونکہ دل سے محبت نکل گئی ہے۔ بے شک جو بھی ہوا، اصل دلوں کی محبت ہے جو آج خاص طور پہ نکلتی جا رہی ہے۔ آپ جا کے گھروں میں دیکھیں، گھروں میں ساروں کے دل مختلف ہیں، ایک دوسرے سے متضاد چل رہے ہیں، آج خونی رشتے ایک دوسرے کے دشمن بنے ہوئے ہیں۔ تو یہ دلوں کی محبت آپ کے خونی رشتوں میں، بیوی بچوں میں، اور آپ کے محلے والوں میں، یہاں تک کہ آپ کے ملک والوں میں پیدا ہو جائے گی اگر یہ آپ اس تاریخوں میں، خاص طور پہ یہ تاریخ تو رجب کی ہے، رجب میں اس کا آغاز کیا جائے تو بہت، چونکہ رجب کے مہینے کو بہت خاصیت حاصل ہے، یہ اس میں آغاز ہوتا ہے چیزوں کا۔ اللہ نے اس کو جوڑا ہے شعبان سے پہلے، آگے رمضان آ جاتا ہے، تو چونکہ اس میں عبادت کا آغاز شدت سے شروع ہو جاتا تھا نبی علیہ السلام کا بھی، یہاں سے آغاز کریں، پھر پورا مہینہ یہ تاریخیں آئیں تو 17، 18، 19، 20، 21، بس آپ 33 بار پڑھیں، اول آخر درود شریف پڑھ لیں اور اس کے بعد دعا کر لیں۔ اللہ تبارک و تعالی آپ کو عزت بھی عطا فرمائے گا۔ پھر ایسی جگہ جا رہے ہیں جہاں پہ آپ کو نظر آ رہا ہے کہ یہاں مجھے نقصان پہنچ سکتا ہے، ذلت مل سکتی ہے، کسی بھی عدالت جرگے میں جا رہے ہیں، کہیں آفس میں جا رہے ہیں، کچھ بھی جگہ پر، تو آپ اس کو پڑھتے جائیں، آپ اس کو عامل بھی ہو جائیں گے، چونکہ اس کا عمل کی تاثیر ہو جاتی ہے، اور ساتھ آپ کی زبان میں اس کی تاثیر، اور پھر آپ کو قوت بھی باطنی ملے گی کہ آپ کہیں گے میرے ساتھ تو اللہ کی طاقت ہے، مجھے کسی کی کیا ضرورت ہے، عزت تو اللہ دے گا۔ انشاءاللہ اس سے عزت ملے گی، ذلت ختم ہوگی، نکبت ختم ہوگی، اللہ سب کو عزت دائمی عطا فرمائے۔